अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। दुख भरी खबर एक इंतहाई इस वक्त हम तक मौसूल हुई है और हम लोगों ने इस खबर के बारे में काफ़ी इन्वेस्टिगेट किया है। जो अब तक इब्तदाई मालूमात हम तक पहुँची हैं उसके अकॉर्डिंगली मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से अच्छी खबरें बिल्कुल भी नहीं आ रही हैं। बहुत तशवीशनाक इस वक्त उनकी सिचुएशन है। क्या है ये सारा मामला आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि देखिए, मजाक अपनी जगह और किसी पार्टी के ज़रूरी नहीं कि नज़रियात दूसरी पार्टी के साथ मिलते हों। अगर आप एक पार्टी को फ़र्ज़ करें कि सपोर्ट करते हैं तो इट डज़ंट मीन कि अगर कोई शख्स बीमार है तो आप उसका तमस्खर उड़ाएं या उसके बारे में उल्टे सीधे मीम्स करें। इस वक्त ट्विटर के ऊपर, इस वक्त तमाम जगहों पर मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से एक ख़बर जो है वो बहुत ज़्यादा आ रही है और वो ये है कि खुदा न खास्ता कुछ लोग तो यहाँ तक भी खबरें लगा रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब खुदा न खास्ता इस दुनिया में नहीं रहे। मैं आपको असल खबर बताती हूँ कि असल मामला है क्या। दरअसल मामला कुछ यूँ है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो इस वक्त वाकई, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है कि उनकी हालत इंतहाई तशवीशनाक है और अभी कुछ देर पहले तक उनको कराची के एक निजी हॉस्पिटल के अंदर आईसीयू के अंदर मुंतकिल कर दिया गया है। क्यों आईसीयू के अंदर मुंतकिल किया गया है, उनको क्या मसला है, क्या प्रॉब्लम है, ये भी मैं आपको बताती हूँ। इस वक्त जो सोशल मीडिया के ऊपर ख़बरें गर्दिश कर रही हैं वो यही हैं कि मौलाना फजलुर रहमान को कोरोना हो चुका है। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ कि मौलाना फजलुर रहमान यानी JUIF के जो तर्जुमान हैं उन्होंने जो रीज़न बताई है वो रीज़न किसी हद तक मिलती जुलती है, जो कि इस वक्त कुछ एक हल्का हिबाब के जो लोग हैं वो उसको रिपोर्ट भी कर रहे हैं। कौरी साहब ने जो रीज़न बताई है वो ये कहते हैं कि मौलाना साहब आए हुए थे, एक तो उनका निजी दौरा भी था और दूसरी तरफ वो आए हुए थे कराची के एक दौरे पे जो कि उनका जमाती दौरा भी था। लेकिन ये मसला आज से शुरू नहीं हुआ, काफ़ी दिनों से उनको शदीद इन्फेक्शन था। ये नहीं कि कहा यह जा रहा है कि कराची में, आपको पता है कि इस वक्त कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो कुछ लोग ये कयास कर रहे हैं कि क्योंकि मौलाना साहब वहाँ पर गए और उनको कोरोना हो गया। तो गौरी साहब ने ये बात बताई है कि मौलाना साहब पहले से इन्फेक्शन में मुब्तला थे। वो यहाँ पर कराची के जब जमाती दौरे पर आए तो उनकी हालत बहुत ज़्यादा नासाज हो गई। काफ़ी दिनों से उनको शदीद किस्म का बुखार था। बुखार जो है वो उतरता था फिर वापस हो जाता था, जिसकी वजह से एक जो तबका है वो ये कह रहा है कि उनको कोरोना हो चुका है। लेकिन जब उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और नहीं संभल पाई तो उस वक्त फिर उनको मुंतकिल कर दिया गया कराची के एक निजी हॉस्पिटल में, जहाँ पर डॉक्टर्स की एक बहुत बड़ी टीम इस वक्त उनका मुआयना कर रही है। और डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि अभी तक हमें समझ नहीं आ रहा कि उनको है क्या, लेकिन हम तक जो असल बात पहुंची है कि मौलाना साहब को असल में इन्फेक्शन है या नहीं है या क्या है, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। वो ये है कि कहा यह जा रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो इस वक्त शदीद किस्म के गुर्दों के मसाइल से दो चार हैं। उनके गुर्दों ने तकरीबन काम करना छोड़ दिया है और उनको साथ में गुर्दे के अंदर पथरी भी मौजूद है और उनको मसाने के शदीद मसाइल भी हैं, यानी कि उनके मसाने और गुर्दे के इन्फेक्शन की वजह से उनको बार बार बुखार हो रहा है। और जब डॉक्टर से पूछा जाता है तो वो ये कह रहे हैं कि जी हम लोगों ने टेस्ट किए हैं। मुझे ये बताइए कि एक बंदा आईसीयू में शिफ्ट हो चुका है, पिछले 15-20 दिन से वो लगातार बीमार है, उसके टेस्ट तो पहले ही होकर उसकी रिपोर्ट आ जानी चाहिए। डॉक्टर्स कैसे ये बात कर रहे हैं? मुझे ज़ाती तौर पे ये लगता है कि डॉक्टर्स जो हैं वो इस चीज़ पे पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर्स जो है वो असल बात नहीं बता रहे। वो कह रहे हैं कि रिपोर्ट्स आएंगी तो हम आपको बताएंगे। हालांकि एमरजेंसी में जब आप किसी मरीज़ को फौरी तौर पर शिफ्ट करते हैं किसी हॉस्पिटल के आईसीयू में, तो मेरे ख्याल से 24 घंटे के अंदर अंदर तो उसकी मोस्टली जो 90% रिपोर्ट्स हैं वो आ चुकी होती हैं। ऐसा नहीं होता कि 15-15, 20-20 दिन गुजर जाएं और आपको पता ही ना चले कि मरीज को है क्या। बहरहाल इस हवाले से जैसे जैसे अपडेट्स आएंगी और आगे मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो रिपोर्ट्स आएंगी वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती चलूंगी। तो मौलाना साहब के हवाले से जो कयास आराइयाँ चल रही हैं उसको इसी वजह से इस बात के साथ जोड़ा जा रहा है कि उनका कोरोना इस वक्त बिगड़ चुका है, क्योंकि काफ़ी दिन से 15 दिन तकरीबन हो गए उनको शदीद किस्म के बुखार में। लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि असल में जो डॉक्टर्स बता रहे हैं या जो ये तर्जुमान बता रहे हैं
اس کی دو مبینہ طور پہ خبریں بنتی ہیں. ایک تو یہ کہ واقعی ان کو کرونا ہو چکا ہے اور لوگوں تک یہ خبر نہ پھیلے اسی وجہ سے اس چیز کو چھپایا جا رہا ہے. کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ پچھلے دنوں پی ڈی ایم کے کیونکہ یہ سربراہ بھی ہیں اور انہوں نے گلگت بلتستان میں بھی بہت سارے جلسے کیے تھے پاکستان کے مختلف شہروں میں. اس وقت بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا مولانا فضل الرحمان کو بھی اور مریم صفدر کو بھی, کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ آپ لوگ یہ سب کچھ کرتے جا رہے ہیں اور کرونا اتنا زیادہ پھیل گیا ہے. لیکن ان لوگوں نے اس چیز پہ کان نہیں دھرے تھے, اسی لیے ابھی اپوزیشن یہ بات کر رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو کرونا ہو چکا ہے اور وہ بگڑ چکا ہے, اسی لیے وہ آئی سی یو میں منتقل ہوئے ہیں اور خدا نخواستہ کہا یہ جا رہا ہے کہ کسی بھی وقت کوئی بری خبر آ سکتی ہے. تو یہ دونوں نیریٹیوز میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں. اصل ریزن کیا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں آپ صرف اتنا ہی جانتے ہیں کہ وہ ایک سیاستدان ہیں. کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنی جو ابتدائی تعلیم ہے وہ تو پاکستان سے حاصل کی, لیکن اپنی اعلیٰ تعلیم انہوں نے مصر سے حاصل کی. مولانا صاحب کی اگر ہم بات کریں تو مولانا صاحب 19 جون 1953 کو پیدا ہوئے تھے اور اس وقت ان کی عمر تقریباً 69 سے 70 کے لگ بھگ ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کا ایک بیٹا ہے جس کا نام اسد محمود ہے. اس وقت ان کے گھر والے تمام لوگ اس وقت آئی سی یو میں ہیں, وہاں پر کافی زیادہ پریشان ہیں اور ان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان کی اگر سیاسی جدوجہد کی بات کریں تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ 1988 میں یہ سیاست کے دھارے میں یعنی قومی سیاست کے دھارے میں شامل تو ہوئے تھے, لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ پہلی بار رکن قومی اسمبلی بھی بنے تھے. اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آج جو ان کے ناقدین یہ بات کرتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان ہر جماعت کے ساتھ اتحاد کر لیتے ہیں, ان کے ساتھ الائنس کر لیتے ہیں, تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ انہیں بائیں بازو کی بھی اس لیے جماعت کہا جاتا ہے کیونکہ جب ضیاء الحق کا دور تھا تو اس وقت دو پارٹیز تھیں جو ضیاء الحق کے بہت زیادہ خلاف تھیں. ان میں سر فہرست جو پارٹی تھی وہ پیپلز پارٹی تھی اور دوسرے نمبر پہ جو ان کے شانہ بشانہ کھڑے تھے جنہوں نے ٹکر لی تھی اس دور میں ضیاء الحق کے ساتھ, وہ تھے مولانا فضل الرحمان. حالانکہ آج کے دور میں مولانا فضل الرحمان کو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ مفاہمت کی سیاست کرتے ہیں, لیکن اس وقت وہ بہت اگریشن کے ساتھ سیاست کیا کرتے تھے. مولانا فضل الرحمان کے اس اگریشن کی وجہ سے ان کو جیل بھی جانا پڑا تھا اور ضیاء الحق کے دور میں پورے 2 سال تک انہوں نے جیل کاٹی اور اس کے بعد وہ باہر آئے. اور بار بار جیل کاٹنے کے بعد اور بار بار سیاست کے دھارے میں آنے اور نکلنے کے بعد ہی مولانا فضل الرحمان ایک منجھے ہوئے سیاستدان بنے تھے اور تبھی ان کو پتہ چلا تھا کہ اگریشن سے کچھ نہیں ہوتا بلکہ مفاہمت ہی دراصل سب کچھ ہوتی ہے. آج وہ مولانا فضل الرحمان جو اس عمر کو پہنچنے کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ جوانوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں, بہت ایکٹیو رہتے ہیں اپنی جماعت میں بھی اور دوسری جماعتوں بھی. بلوچستان کے اندر ان کو بہت زیادہ پذیرائی حاصل ہے, خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر وہ کافی مشہور ہیں, لوگوں کی کافی حمایت ان کو حاصل ہے. آج وہی مولانا فضل الرحمان انتہائی تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل ہو چکے ہوئے ہیں اور آئی سی یو میں ان کی حالت کافی خراب ہے. میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ چاہے آپ کے کتنے سیاسی اختلافات ہوں لیکن اگر کوئی انسان بیمار ہے تو اس کی صحت کے لیے ضرور دعا کریں. اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو کرونا ہو چکا ہے اور وہ بگڑ چکا ہے, کیا آپ ان کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں, یا جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان کو بیماری یہ ہے اور اس وجہ سے ان کو انفیکشن کی وجہ سے بخار بار بار آ رہا ہے, جو بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں, جیسے ان کی رپورٹس منظر عام پر آئیں گی میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گی. میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا اور تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشنز ٹائملی آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.